आप देख रहे हैं सिटी इंडिया न्यूज़ चैनल हक की आवाज़। दारुस्सलाम, जी हाँ, दारुस्सलाम मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का सदर दफ्तर जो हैदराबाद में आगापुरा में वाक़ है। आज रियासत तेलंगाना बल्कि सारे हिंदुस्तान के मुसलमानों का मरकज़ सियासी बना हुआ है। जी हाँ, यह मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का हेडक्वार्टर है, जहाँ पर सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी अपने कायदीन के साथ मजलिस के लाएअमल को तैयार करते हैं और वहाँ से उस पर अमलवारी की जाती है। दारुस्सलाम का मजलिस के अय्याम और मजलिस की कामयाबी में बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि दारुस्सलाम हैदराबाद की आवाम और मजलिसी कायदीन के दरमियान का ऐसा रब्ता है जो हमेशा ही से काफ़ी अहमियत का हामिल रहा है। दारुस्सलाम के पीछे भी एक बड़ी दास्तान है। दारुस्सलाम को मजलिस को हासिल करने के लिए काफ़ी कानूनी जद्दोजहद करनी पड़ी। काफ़ी अरसे तक मजलिस तामीर मिल्लत और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के दरमियान कानूनी चाराजोई जारी रही हाई कोर्ट में। उसके बाद कई सालों के बाद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के हक़ में फ़ैसला आया और तब कहीं जाकर दारुस्सलाम पर मजलिस का कब्ज़ा यकीनी हुआ, और जिस तरह से वो चाहते थे, मजलिसी कायदीन चाहते थे। मजलिसी कायदीन की 3 पीढ़ियाँ यानी कि मौलाना अब्दुल वाहिद अवैसी अलैहिर्रहमा बानी मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, उसके बाद सालार मिल्लत अलहाज सुल्तान सलाहुद्दीन अवैसी अलैहिर्रहमा साबिक़ सदर कुलिन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, और अब सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी को मिलाकर जुमला 3 पीढ़ियों ने दारुस्सलाम में अपने सियासी कारवान को दारुस्सलाम से ही आगे बढ़ाया। और अब सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन के हाथों में मजलिस की बागडोर है। उनके साथ उनके भाई कायद मुक़र्रिना मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन अकबरुद्दीन अवैसी का मुकम्मल ताउन हासिल है, और इन दोनों भाइयों ने मिलकर न सिर्फ रियासत बल्कि सारे हिंदुस्तान में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की वसाअत के लिए काम किया है। और आज हम देखते हैं कि कुछ ही दिन कबल महाराष्ट्र में भी इनके 2 अरकान असम्बली रुकन पार्लियामेंट है, तो बिहार में भी हाल ही में इनके 5 रुकन असम्बली मुंतखब होकर आए हैं। आज मैं आपको GHMC के इंतखाबात के तनाजुर में मजलिस के मुताल्लिक़ कुछ बताना चाहता हूँ, तो मैंने समझा कि इससे कबल के मजलिस के ताल्लुक़ कुछ बताऊँ, दारुस्सलाम का जिक्र किया जाए, क्योंकि लोग जानते तो हैं दारुस्सलाम क्या है, लेकिन दारुस्सलाम के मुताल्लिक़ उतनी जानकारी लोगों को नहीं है। मैं समझता हूँ कि मेरी दानिश में जो भी रहा मैं आप तक पेश किया हूँ। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का म्युनिसिपल कॉरपोरेशन हैदराबाद और ग्रेटर हैदराबाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में काफ़ी अहम रोल रहा है। मजलिस के साबिक़ मरहूम सदर जनाब सालार मिल्लत अलहाज सुल्तान सलाहुद्दीन अवैसी अलैहिर्रहमा भी सबसे पहले बैशत रुकन बल्दिया हैदराबाद कॉरपोरेशन मुंतखब हुए मल्लेपल्ली से, और उनका सियासी सफ़र का आगाज़ हुआ। उसके बाद वो बैशत रुकन असम्बली मुंतखब होते आए, फिर रुकन पार्लियामेंट मुंतखब हुए। एक बड़ा कामयाबी का सफ़र अलहाज सुल्तान सलाहुद्दीन अवैसी अलैहिर्रहमा का रहा। उन्होंने मजलिस को पहले तेलंगाना के अंदर मजबूत करने की उनकी मनसूबाबंदी थी। उन्होंने रियासत तेलंगाना में बल्कि हैदराबाद में मजलिस को उन्होंने मजबूत किया। उनकी हयात में जब कभी भी बल्दी इंतखाब होते थे तो सारी रियासत में मजलिस बल्दी इंतखाबात में हिस्सा लेती थी, लेकिन असम्बली इलेक्शंस में और पार्लियामेंट इलेक्शन में मजलिस हैदराबाद से आगे बढ़कर कहीं भी इंतखाबात में हिस्सा नहीं लेती थी। लेकिन जब बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी के हाथों में मजलिस की बागडोर आई तो इन्होंने रियासत आंध्र प्रदेश और तेलंगाना से बाहर निकलकर महाराष्ट्र में अपने कदम जमाने की कोशिश की। उत्तर प्रदेश में इंतखाबात में हिस्सा लिया, बिहार में 2 बार इंतखाबात में हिस्सा लिया, और महाराष्ट्र और बिहार में उन्होंने कामयाबी हासिल की। सदर मजलिस का ये ख्वाब है कि वो सारे हिंदुस्तान में दलितों और मुसलमानों की यानी पिछड़े तबक़ात की जमात बनकर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन उभरे, आगे बढ़े, और ये दोनों तबक़ात मजलिस की कामयाबी में अहम रोल अदा करें, ताकि उनकी हकीकी सही नुमाइंदगी पार्लियामेंट और अराकीन पार्लियामेंट और ऐवान असम्बली में की जाए। नाज़रीन, मैं अभी आपको GHMC के मुताल्लिक़ बता रहा था कि मजलिस बल्दिया हैदराबाद में काफ़ी अच्छा रहा है। सबसे पहले मजलिस के 2 कारपोरेटर मुंतखब हुए बल्दिया में, उसके बाद ये तादाद बढ़ती गई, और ऐसा एक मौक़ूफ़ आया कि मजलिस के बग़ैर किसी जमात को अज़ीम तर बल्दिया हैदराबाद में इख्तियार करना नामुमकिन हो गया था। मजलिस की तायदी से जमातों ने
مجلس بلدیہ پر اپنا قبضہ برقرار کیا. حالانکہ کانگریس نے مجلس بلدیہ کے قیام سے لے کر 2009 تک کانگریس کا قبضہ مسلسل رہا. درمیان میں ایک بار تلگو دیشم جماعت کا میئر رہا, اس وقت مجلس کی تلگو دیشم کو تائید حاصل رہی. اور اب اس کے بعد جب کانگریس دوبارہ برسر اقتدار آئی تو پھر GHMC انتخابات ہوئے 2009 میں, تو مجلس کی تائید ہی سے کانگریس نے GHMC پر قبضہ کیا اور ان کا میئر بنا. 3 سال کے لیے کانگریس کا میئر تھا, اس کے بعد پھر 2 سال کے لیے مجلس کا میئر تھا. اور مجلس اتحاد المسلمین نے بھی 4 بار GHMC کے میئر کی کرسی پر قبضہ کرنے میں کامیابی حاصل کی, جس کے لیے انہیں کانگریس کا ساتھ حاصل رہا. 2009 میں جو عظیم تر بلدیہ حیدرآباد کے انتخابات ہوئے تھے, اس میں مجلس نے 44 نشستوں پر کامیابی حاصل کرتے ہوئے ایک نیا ریکارڈ قائم کیا تھا. اس کے بعد 2016 میں مجلس نے اپنے اس مظاہرے کو برقرار رکھا اور 2016 میں 45 نشستیں مجلس اتحاد المسلمین نے GHMC میں حاصل کی اور کافی بڑی دوسری بڑی جماعت کا درجہ حاصل کیا. حالانکہ TRS نے 99 نشستیں حاصل کرتے ہوئے تنہا اقتدار حاصل کیا GHMC کا. مجلس دوسری بڑی جماعت رہی. ان انتخابات میں ایک طرف کانگریس کا مکمل صفایا ہوا تو بھارتیہ جنتا پارٹی کا بھی تقریباً صفایا نظر آ رہا تھا, کیونکہ بھارتیہ جنتا پارٹی کو صرف 4 اراکین منتخب ہوئے تھے اور کانگریس صرف 1 منتخب ہوا تھا. اور اب دیکھنا یہ ہے کہ مجلس اتحاد المسلمین 2020 کے GHMC انتخابات میں کس طرح اپنا ریکارڈ جو ہے سابقہ ریکارڈ کو برقرار رکھتی ہے اور کس طرح مظاہرہ کرتی ہے. اب کہا یہ جا رہا ہے کہ مجلس اتحاد المسلمین 50 نشستوں پر مقابلہ کرتی تھی, لیکن اس بار 60 نشستوں پر مقابلہ کرے گی. مجلس کی نظر میں کچھ ایسے بلدی حلقے بھی ہیں جو مجلسی اراکین اسمبلی حلقوں سے باہر ہیں, جہاں پر یا تو کانگریس کی نمائندگی ہے یا پھر BJP کی نمائندگی ہے یا پھر TRS کی نمائندگی ہے. وہاں پر مجلس اتحاد المسلمین اپنے امیدواروں کو کھڑا کر کے وہاں پر سے بھی کامیابی درج کرنے کی پوری کوشش کر رہی ہے, کیونکہ دیکھا یہ گیا ہے کہ پچھلے کچھ دنوں سے مجلس کو دلت طبقے کے ووٹ بھی حاصل ہو رہے ہیں اور مجلس نے بھی دلت طبقے کو بڑی طور پر نمائندگی دی ہے, کارپوریشن میں ٹکٹ دیے ہیں اور BC طبقات کو بھی کارپوریشن میں ٹکٹ دیے. تو اس طرح سے یہ لگ رہا ہے کہ غیر مسلم طبقہ بھی مجلس کو ووٹ دینے کے موڈ میں ہے اور اس طرح مجلس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے مزید 10 زائد سیٹیں یعنی کہ 60 بلدی حلقوں میں اس بار مقابلہ کرے گی. GHMC کے جو انتخابات ہیں اس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ BJP پوری جارحانہ انداز میں اپنی مہم کا آغاز کر دیا ہے. چار مینار کے دامن میں موجود لکشمی مندر میں پوجا کرتے ہوئے BJP کے صدر نے اپنی انتخابی مہم کا عملاً آغاز کر دیا ہے. ادھر TRS بھی BJP کے جارحانہ موقف کو اور دباک کے ضمنی انتخابات کے نتائج کو دیکھ کر میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑی بہت گھبراہٹ کا شکار ہے. ایک قدم پیچھے ہٹ کر GHMC انتخابات میں مقابلے کی پالیسی بنائی ہے اور اس پر TRS جائے گی. TRS کہہ رہی ہے کہ وہ ترقی کو اپنا مدعا بنائے گی اور بھارتیہ جنتا پارٹی جس طرح سے انڈسٹریز کو یعنی کہ جو نورتن کہا جاتا تھا, جن کو جواہر لال نہرو اور اندرا گاندھی نے جن کو تیار کیا تھا, جو 9 انڈسٹریز ہیں بڑے سرکاری انڈسٹریز ہیں, ان انڈسٹری کو آج یہ BJP حکومت فروخت کر رہی ہے اور خانگی سرمایہ داروں کے ہاتھوں میں دے رہی ہے. تو اس کو مدعا بناتے ہوئے اور فرقہ پرستی کو مدعا بناتے ہوئے TRS آگے بڑھے گی. ادھر بھارتیہ جنتا پارٹی کا کہنا ہے کہ وہ ترقی کے ایجنڈے کو لے کر وہ آگے بڑھے گی. مرکزی حکومت کی جانب سے تلنگانہ حکومت کو دیے گئے فنڈز کے متعلق وہ بات کو اجاگر کرتے ہوئے آگے بڑھنے کی بات کر رہی ہے. لیکن یہاں پر ادھر ایک بار KTR نے حال ہی میں یہ کہا ہے کہ ہمارا مقابلہ مجلس سے بھی رہے گا. ہمیشہ سے مجلس کا برسر اقتدار جماعت کے ساتھ دوستانہ مقابلہ رہا ہے, لیکن اس بار KTR نے کھلے عام کہا ہے کہ ان کا مقابلہ مجلس سے بھی رہے گا اور مجلس کے حلقوں سے وہ 10 وارڈوں میں کامیابی حاصل کریں گے. تو اب یہ ہو گیا ہے کہ مجلس کا مقابلہ نہ صرف TRS بلکہ مجلس کا مقابلہ BJP سے بھی نظر BJP سے بھی نظر آ رہا ہے, کیونکہ BJP بھی پرانے شہر کے کچھ اہم سیٹوں پر جو ہے سو اپنے نمائندے اتار رہی ہے, اپنے امیدوار اتار رہی ہے. اس طرح یہ سیروخی مقابلہ نظر آ رہا ہے. کانگریس مقابلے میں نظر نہیں ہے, لیکن مجلس کو اپنے سابقہ ریکارڈ کو برقرار رکھنے کے لیے کافی جدوجہد کی ضرورت ہے. اور صدر مجلس بیرسٹر اسدالدین اویسی اپنے طور پر اپنا کام کر رہے ہیں, لیکن اکبر الدین اویسی نے بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ فراق دہلی کے ساتھ وہ تمام ناراض قائدین کو یکجا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جو مجلس سے دور ہو چکے ہیں, اور جس میں سب سے پہلی کڑی محمد غوث سابقہ مجلسی کارپوریٹر اور سابقہ کانگریس قائد کو دوبارہ پارٹی میں شمولیت اور ان کی اہلیہ کو ٹکٹ دینا. اس بات سے ثابت ہوتا ہے کہ اکبر الدین اویسی کی حکمت عملی جو ہے سو ایک نئی حکمت عملی کے ساتھ آ رہے ہیں. وہ تمام مخالفت یعنی کہ مجلس کے مخالف جو بھی طاقت ہے ان سب کو یکجا کرتے ہوئے مجلس میں لیتے ہوئے مجلس کو مضبوط کرتے ہوئے ان انتخابات میں جانے کی وہ کوشش کر رہے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ حیدرآباد میں عوام جس طرح سے ہمیشہ ہی سے حیدرآباد یعنی کہ پرانے شہر کی عوام نے جس طرح سے جو 9 حلقہ اسمبلی ہیں ان حلقہ جات میں جس طریقے سے جہاں پر مسلمانوں کی اکثریت ہے ہمیشہ ہی سے مجلس کو اپنا تعاون اور اپنا اعتماد دیتے آئے ہیں, کیا اس بار بھی وہ عوام مجلس کو اپنا اعتماد دے گی یا پھر مجلس کو بھی کچھ
नशिस्तों पर नुकसान उठाना पड़ेगा, ये देखना है। और जिस तरह से सैलाब से मुतासिरा इलाके हैं वहाँ पर वहाँ क्या मजलिस को अपनी मदद और अपना एतमाद देगी या फिर मजलिस की कारकर्दगी पर आवाम को सोचना पड़ेगा। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ कि सैलाब से मुतासिरा इलाकों में भी मजलिस ने बेहतर काम किया है। मैं समझता हूँ वहाँ की आवाम उनके काम को नज़रअंदाज नहीं करेगी। GHMC इंतखाबात के नतीजे बता देंगे कि मजलिस ने क्या हैदराबाद में अपना मकाम को बरकरार रखा है या फिर अपना मकाम खो रही है। तो नाज़रीन, आपने देखा कि मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन इस बार GHMC में किस तरह का मुजाहरा करने जा रही है और क्या आवाम उनको किस तरह से अपने एतमाद में लेगी या अपना एतमाद उनको देगी। देखेंगे इंतखाबी नताइज के दिन। तब तक के लिए मुझे आपके मेज़बान मोहम्मद तक़ी हुसैन को इजाज़त दीजिए और देखते रहिए आपका अपना पसंदीदा चैनल सिटी इंडिया न्यूज़ हक़ की आवाज़। दोस्तों, अगर आपको हमारी न्यूज़ और एंटरटेनमेंट तमाम प्रोग्राम पसंद आते हैं तो फिर लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें ताकि आप हमारी हर न्यूज़ और हर एंटरटेनमेंट प्रोग्राम से अपडेट रहें। देखते रहिए सिटी इंडिया न्यूज़ हक़ की आवाज़।